अस्सलाम वालेकुम। निखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। माह रक़्सम महाशा किस्त नंबर 4 सकून रक़्सम का दूसरा सीज़न। साइम खान ने एक नज़र इन चारों पर डाली। तैमूर और रिहात तो फिर भी एक्टिव खड़े थे, लेकिन वजदाद और अखनान जमाइयों पर जमाइयाँ लेते जा रहे थे। वक्फे वक्फे से दोनों आंखें भी बंद कर रहे थे। सारी रात जागने की वजह से इन पर नींद का गलबा तारी था। अब बेचारे जब सोने का सोच रहे थे तो साइम ने इनको सोने नहीं दिया, क्योंकि वो सब अरसल शाह के साथ जा रहे थे। यार सोने दो लाला, कौन से जन्म का बदला ले रहे हो? पहली सारी रात मच्छरों ने सोने नहीं दिया, अब आप भी मच्छर का रोल प्ले कर रहे हैं। वजदाद नींद से भरी आवाज़ में बोला। साइम ने बिलबिला कर इसको देखा। हैदर ने मुस्कुराहट दबाई। मुस्कुरा लें, क्यों अपनी मनहूस हंसी छुपा रहा है? साइम को उड़कर बोला तो हैदर ने कहका लगाया, और तुम्हें किसने कहा था जलील आदमी कि आधी रात को बगैरतों की तरह जागो, जाकर सो जाते ना। साइम की बात पर अंदर आते अरसल ने मुस्कुराकर इसको देखा। तैमूर और रिहात ने अपनी हंसी दबाई। लेक्चर देने का अब क्या फ़ायदा साइम भाई, रात गई बात गई, अब किस खुशी में जगा रहे हो? अखनान कुलस कर बोला। ये इसकी ज़बान देख लो अरसल शाह, ये पिट जाएगा मेरे हाथ से। साइम अरसल को वार्न करता बोला। अरसल ने धीमा कहका लगाया। अखनान ने मुँह बसूरा। तो इन लोगों को यहीं रहने दे, मैं और तू चलते हैं बस, हैदर ने कहा तो साइम ने इनको घूरा। हमें क्या घूर रहे हो लाला, वो इधर देखो, वो उधर देखो, हमारी तरफ नहीं देखो। वजदान की बात पर साइम ने एक मुक्का इसकी नाक पर जड़ा। इसकी नींद का नशा 2 मिनट में उतरा। जी लाला, वो हड़बड़ाकर सीधा होते बेसाख्ता इसको सलूट किया। सबका कहका बेसाख्ता था। वजदान ने कान खुजाए। तुम सब साथ जा रहे हो, समझ के बात को? मैं नहीं चाहता अरसल को कोई भी नुकसान पहुँचे। साइम ने कहा तो सबने सर हिलाया। पहले तो कभी इतना ख्याल नहीं किया इनका। अखनान बड़बड़ाया। अरे अरसल लाला की फ़िक्र नहीं है इनको, होरी लाली की है, सारी सी बात है। अरसल लाला को कुछ हुआ तो होरी लाली तो रंडवा हो जाएगी ना। वजदान समझदारी से बोला। जहाँ इसकी बात सुनते कहकों का एक तूफ़ान उठा, वहीं अरसल इस खबीस को घूर कर रह गया। वजदान और अखनान, उठो, शाबाश मुँह धोकर आओ। हैदर ने दोनों को ऑर्डर दिया। हैदर लाला, तैमूर की आवाज़ पर हैदर ने सवालिया नज़रों से उसको देखा। तैमूर के ज़मीन पर इशारा करने पर हैदर ने ज़मीन की तरफ देखा। अखनान सोफे से टेक लगाए खराटे ले रहा था, जबकि इसके घुटनों पर सर रखे वजदान खान भी गहरी नींद में था। ये साले नहीं सुधर सकते। कभी कभी तो मुझे लगता है ये दोनों जुड़वा हैं, एक टाइम पर एक जैसा काम, एक जैसी हरकत। हैदर अफसोस से बोला। तैमूर ने कहका लगाया। फालतू हैं दोनों, रिहात ने कहा तो हैदर मुस्कुरा दिया। लैला पीठ पीछे बुराइयां नहीं करते। वजदान की आवाज़ पर उछल कर रह गया। हैदर और तैमूर का कहका बुलंद हवा में गूंजा। सोते हुए भी उसको अपनी अच्छाई बुराई सुनाई देती है। बाप रे बाप, बड़ा ख़तरनाक आदमी है। रिहात बड़बड़ा के रह गया। बाबा आप कब आओगे? हुरम ने मासूमियत से पूछा। बाबा की गुड़िया, आप दुआ करना, बाकी बाबा बहुत जल्दी आ जाएंगे काम निपटा कर। वो मुस्कुराकर इसका गाल चूमते बोला। सच्ची बाबा? अब की हुरिया बोली। हाँ जी, वो भी मुस्कुराते गोया हुआ। बाबा जल्दी आना ना, वो एक बार फिर बोली। अरसल ने सर हिलाया और इसके सर पर प्यार करता उठ खड़ा हुआ। चलो, साइम घड़ी पहनते बोला। अरसल ने सर हिलाया और एक नज़र अपनी बीवी बच्चों को देखते बाहर कदम बढ़ाए। खुदाई पामान, हुरैन उसके सीने से लगती बोली। अरसल ने मुस्कुराकर इसके बालों को चूमा। छोटा खान और छोटा शाह कहाँ है? अरसल ने एक नज़र सबको देखते बोला। वो सो गए, मैंने इनको उठाना मुनासिब नहीं समझा। सालार मुस्कुरा कर बोला। ओह अच्छा। अरसल मुस्कुराया। अचानक साहब ने फवाद को देखकर वो रुका। फवाद इसको ही देख रहा था। अरसल ने इसको इग्नोर करके आगे बढ़ना चाहा, लेकिन फवाद ने इसका हाथ पकड़ा। साइम ने इसको देखा। अरसल ने संजीदगी से इसको देखा था। फवाद इसके गला लगा। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमान अल्लाह, हो सके तो उस खान को माफ़ कर देना। वो संजीदगी से कहते इससे अलग होता अंदर की जानिब बढ़ गया। सब ने लब भेजे। चलो चलो, हैदर ने सबका ध्यान भटकाया। साइम हनकारा भरते बोला। अश्क भी इश्क, अगर हम खुद ना उठते तो ये हमसे मिले बगैर चले जाते। अखनान की आवाज़ पर अरसल शाह के लबों पर मुस्कुराहट आई। वल्लाह, मैं ये जानता था कि तुम ज़रूर आओगे। अरसल हंसते हुए बोला। भाई ओ, अखनान नम लहजे में कहते इसके सीने से लगी। मेरा शेर, अरसल ने इसको प्यार से कहा और माथा चुमा। अबे हट, अब मेरी बारी। वजदान की बात पर सब हंसे, जबकि अखनान ने इसको घूरा था। सबसे मिलकर अरसल बाहर निकला और गाड़ी में बैठा। एक गाड़ी में अरसल, अखनान, वजदान थे, जबकि दूसरी गाड़ी में हैदर, आर्यान और सालार थे। तीसरी में साइम खान, तैमूर खान और रिहात थे।
تینوں گاڑیاں اس وقت تیزی سے اپنی منزل کی جانب دوڑ رہی تھیں۔ تیمور خان نے چائے والے ڈھابے پر گاڑی روکی۔ باقی سب ارسل شاہ کو چھوڑ کر وہیں لوٹ چکے تھے اور خان حویلی پہنچنے والے تھے، لیکن رحاد اور تیمور اس وقت ایک ہوٹل پر تھے جو سڑک کے سائڈ پر بنایا گیا تھا۔ چاچا 2 کپ چائے کڑک، وہ مسکراتے ہوئے بولا۔ چائے والے نے سر ہلایا۔ ساتھ ہی گول گپوں والے کا اسٹال بھی تھا۔ تیمور راؤنڈ لیتے اسٹال کے قریب پہنچا۔ وہاں 2 لڑکیاں کھڑی تھیں۔ تیمور وہیں رکھے ایک چیئر پر بیٹھا۔ بے ساختہ نظر ان سب آنکھوں والی لڑکی پر گئی جو دھڑا دھڑ گول گپے کھا رہی تھی۔ تیمور یکٹک اس کو دیکھے گیا۔ اللہ اللہ کتنا کھاتی ہے، وہ بڑبڑایا اور بے ساختہ ان کے پاس گیا۔ اے لڑکی، اتنا مت کھاؤ، بیمار ہو جاؤ گی۔ وہ بے ساختہ اس کو ٹوک گیا۔ امبر نے سبز آنکھیں اٹھا کر اس کو دیکھا۔ وائٹ ڈریس میں ملبوس، بکھرے بال، سرمئی آنکھیں اور چہرے پر سنجیدگی۔ وہ ایک ہینڈسم نوجوان تھا۔ اس کے دل نے گواہی دی۔ ہم خان لوگ بیمار نہیں ہوتا، ہم کو بس نظر لگتا ہے۔ وہ مسکراتے ہوئے بولی تو نہ جانے کیوں تیمور بھی مسکرا دیا۔ ویسے اس ٹائم گول گپے کون کھاتا ہے؟ تیمور نے اشتیاق سے پوچھا۔ وہ لڑکی اس کو اپنی جانب متوجہ کر رہی تھی۔ ہم کھاتے ہیں، تم کو کوئی مسئلہ؟ وہ ناک چڑھا کر بولی۔ تیمور مسکرایا، نفی میں سر ہلایا۔ بڑا کتنا کھاتی ہے تمہاری گھر والی؟ گول گپوں والا تیمور سے بولا تو اس کی آخری بات پر اس کو کھانسی کے بے ساختہ دورہ پڑا تھا۔ وہ مسلسل ہنس رہا تھا، پتہ نہیں کیوں۔ دونوں لڑکیوں نے اس کی جاندار اور دلکش ہنسی کو دیکھا۔ ابھی آجا، رحاد کی آواز پر اس نے سر ہاں میں ہلایا اور ہنستے ہوئے مڑا، پھر رکا اور ان کی جانب منہ پھرا۔ ویسے آپ کا نام جا سکتا ہوں؟ وہ اس سے مخاطب ہوا۔ امبر خان کا نام تو سنا ہوگا، وہ شرارت سے بولتی اپنے دوست کے ساتھ ہنستی ہوئی وہاں سے چلی گئی۔ امبر خان، واہ خانزادی واہ، وہ بڑبڑایا تھا۔ سیٹی بجاتے رحاد کی جانب بڑھا۔ ماہم، وقت پر کھانا اور خبردار جو بے ٹائم باہر گئے، اپنے ٹائم سے گھر آنا اور مجھے ہر روز کال کرتے رہنا۔ مہک اس کو سمجھا رہی تھی۔ وہ مہک کی گود میں سر رکھے ہوئے تھا۔ اپنی مورے کی باتوں پر اس کے چہرے پر مسکراہٹ ہوئی۔ مورے، میں سب وقت پر کروں گا، پریشان کیوں ہوتی ہوں؟ میں سائم دی گریٹ کا بیٹا ہوں۔ وہ مسکرا کر بولا تو وہ بھی مسکرا دی۔ ہاں بھائی، کیا باتیں ہو رہی ہیں وہاں بیٹے میں؟ سائم خان اندر آتا بولا۔ السلام علیکم، ماہم نے مسکراتے کہا۔ وعلیکم السلام۔ ہاں بیٹا، کیسی طبیعت ہے اب؟ سائم نے اس کی گود میں جھک کے اس کے ماتھے پر لب رکھے اور اپنے ہاتھوں سے مہک کے ساتھ سائم نے ہونٹ دانتوں میں دبا کر اس کے تاثرات دیکھے۔ اللہ کا شکر ہے بابا، بور ہو گیا ہوں گھر رہ کر، ماہم منہ بنا کر بولا۔ کوئی نہیں، یہ 3-4 دن ہے، اس کے بعد تو بازی لائف سٹارٹ تمہاری۔ سائم خان مسکرا کر اس کے پاس بیٹھتے بولا۔ ہاں بیگم، کیا مزاج ہے؟ وہ شرارت سے بولا تو اس نے منہ پھیرے۔ مورے، ایک بات تو بابا، اتنے پیار سے بات کر رہے ہیں اور آپ منہ پھیرے ہیں، اٹس ناٹ فیئر، ماہم مصنوعی انداسی سے بولا۔ مہک نے اس کو گھورا جبکہ سائم نے مسکراہٹ دبائی۔ تم دونوں باپ بیٹے کسی دن مجھ سے پٹ جاؤ گے۔ کم آن، کچھ نیو بتائیں مورے۔ ماہم نے ایک مہک کا جملہ کاٹتے اس کی بات مکمل کرتے کہا لگایا، ساتھ نے سائم بھی۔ مہک نے ناراضگی سے منہ بنایا۔ اٹھو، وہ ناراضگی سے اس کو اپنی گود سے کھڑا کرتی باہر نکل گئی۔ مہک، سائم نے اس کو ہنستے ہوئے پکارا۔ او یار بابا، لگتا ہے آج رات کمرے کے باہر سونا پڑے گا، ماہم کہا لگاتا شرارت سے بولا۔ چپ کر، مجھے پتا تمہاری مورے کو کیسے منانا ہے۔ سائم دلکش مسکراہٹ سے بولا۔ مجھے بھی بتا دیں، میرا کام آئے فیوچر میں، ماہم شرارت سے بولا تو سائم نے کہا لگایا۔ کیوں نہیں سر، پہلے بڑا ہو جا۔ سائم نے اس کو کہا تو وہ اس نے منہ بنایا۔ اب اور کتنا بڑا کرنا چاہتے ہیں؟ اس کی بات پر سائم مسکرایا۔ اتنا بڑا میرا بیٹا کہ خود کی، اپنی مورے کی، اپنی بہن کی، اپنے بھائیوں کی اور اپنی فیملی کی حفاظت کرنا سیکھ جائے۔ سائم کے کہنے پر وہ مسکراتا اور اس کے سینے سے لگا۔ انشاءاللہ بابا، میں آپ کو کبھی مایوس نہیں کروں گا، ایک دن آپ کو ماہم سائم خان پر فخر ہوگا۔ وہ اس کے سینے سے لگے بولا تو سائم نے اس کے گرد گرفت مضبوط کی۔ سائم خان کو اب اپنے بیٹے ماہم سائم خان پر فخر ہے۔ وہ اس کا ماتھا چوم کر بولا تو دونوں باپ بیٹے مسکرائے۔ اسما یار، چائے پلا دو زبردستی، سالار کمرے میں داخل ہو کر بولا تو اسما مسکرائی۔ چھوڑا ہے ارسل بھائی کو؟ اسما نے اس کے ہاتھ سے کوٹ لیتے پوچھا۔ ہاں یار، سالار نے بیڈ پر بیٹھ کر کہا۔ میں چائے لائی، وہ مسکرا کر کہتی باہر نکلی۔ بابا، اس کے جانے کے بعد اسلار خان اندر آیا۔ آؤ اسلار، بیٹھو، سالار مسکرا کر بولا۔ بابا، وہ میں کہنا چاہتا تھا کہ آپ بھی ساتھ چل لیں، مجھے آپ لوگوں کی فکر رہے گی،
وہ فکر مندی سے لہجے میں بولا تو سالار مسکرایا۔ جب یہاں تمہارے باپ جیسا جوان شیر موجود ہے تو فکر کی کیا بات؟ سالار شرارت سے بولا تو وہ مسکرایا۔ جوان نہیں، بوڑھا شیر۔ وجدان کی بات پر اسرار کا کہکہا بلند ہوا جبکہ سالار نے کڑ کر اس کو دیکھا۔ کیا ہے؟ کیوں آیا؟ سالار نے پوچھا تو وہ مسکرایا۔ اکیلے اکیلے چائے پینے لگے تھے، سو بھرجائی کو بول کر میں بھی ایتھے آ گیا۔ وہ لہک کر بولا تو دونوں مسکرا دیے۔ ہاں بھائی، سلو کے بیٹے سلو، کیسا لگ رہا ہے دور جانے کا سن کر؟ وجدان شرارت سے بولا تو وہ مسکرایا جبکہ سالار نے اس کو گھورا۔ وجی بابا، میرا تو بالکل دل نہیں لگتا۔ آپ سب سے دور جانے کا بٹ پڑھائی بھی ضروری ہے، آخر کریئر تو بنانا ہے۔ وہ مسکرا کر بولا تو سالار نے اس کو گلے سے لگایا۔ ہاں بابو، پڑھائی اور کریئر تو لازمی ہے، ورنہ تیرے کو کوئی لڑکی نہیں دے گا۔ وجدان شرارت سے ایک بار پھر بولا۔ میرے بچوں کو لڑکیوں کی کیا کمی وجدان؟ اسما اندر آتے محبت سے بولی۔ اسرار جھینپا۔ مورے کیا بات کرتی ہیں؟ وہ شرماتے ہوئے بولا۔ بالکل اپنے باپ پر گیا ہے بھرجائی، شادی کے نام پر بھی شرماتا ہے۔ وجدان کہا لگا کر بولا تو اسما نے مسکرا کر سالار کو دیکھا جو کان کھجا رہا تھا۔ ہاں، شکر ہے تجھ پر یا سائم پر نہیں کیا، بے شرم بے باک۔ سالار کی بات پر وجدان نے کہا لگایا جبکہ اسما اور اسرار بھی مسکرا دیے۔ اصل مطلب بے شرمی میں ہے لالا، وجدان آنکھ بھینگ کرتے بوتا۔ چل پھر کریں۔ اخنان اندر آتے شرارت سے بولا تو اس نے کہا لگایا جبکہ سالار نے اس کو گھورا۔ تم دونوں میں آخر کون سا کیڑا جو تم سکون سے نہیں بیٹھتے؟ سنجیدہ ہو جاؤ، اب تم شادی شدہ اور ایک ایک بچے کے باپ ہو۔ سالار نے چائے کا کپ اٹھاتے کہا۔ عمر کہتی ہے سنجیدہ ہو جا، دل کہتے ہیں اور شرارتیں صحیح۔ وہ مسکراتے ہوئے بولا تو اسما مسکرائی۔ اخنان چائے پیو گی؟ اسما نے اس سے پوچھا تو جلدی سے اس نے سر ہاں میں ہلایا۔ اسرار مسکرا دیا۔ کبھی انکار بھی کر دیا کر۔ سالار کی بات پر اس نے منہ بسورا۔ کیا ہو گیا سالار، پینے دینا اس کو؟ اسما اس کو کہتے بولی تو اس نے سر ہلایا۔ اخنان نے دانت نکالتے اسما کے حصے کا مگ اٹھایا۔ ایک دو بار انکار تو کر دیا کر۔ اب کہ وجدان چائے کی لمبی سی سڑکی لیتا بولا تو اخنان نے ایک گھونٹ چائے پی اور ہاتھ سے زبردست کا اشارہ کرتے وجدان کو دیکھا۔ ابھی ناگن، اگر ایک دو کے انکار میں ہی چائے واپس لے لیتی بھرجائی تو میں بیچارہ کیا کرتا؟ وہ بیچارگی سے بول دیا تو اسرار نے کہا لگایا۔ واہ صدقے واہ، قسمیں تو نے بہت اچھی بات بتائی، میں اب ایک بار بھی انکار نہیں کیا کروں گا۔ وجدان اس کے صدقے والی جاتا بولا تو اسما نے کہا لگایا۔ سلیل بغیرت ہیں دونوں۔ سالار بڑبڑا کر رہ گیا۔ فواد نے کمرے میں ٹہلتے مسلسل بجتے فون کو کان سے لگایا۔ فواد خان بات کر رہا ہوں۔ وہ بولا تو دوسری طرف سے کچھ کہا گیا۔ اس کا چہرہ سپاٹ ہوا۔ کیا بکواس ہے یہ، ایسے کیسے وہ بھاگ سکتی ہے؟ وہ غصے سے بولا۔ اوکے ٹھیک ہے، تم لوگ تلاش کرو، سرد لہجے میں کہتا وہاں سے نکلا۔ کیا وفادی؟ دعا نے اس کو دیکھتے پوچھا۔ کچھ نہیں، اندر جاؤ، وہ بیزاری سے بولتے باہر نکلا۔ دعا نے اس کے انداز کو بغور دیکھا۔ کیا بات ہے، ارجن کیوں جمع کیا؟ حیدر نے فواد سے پوچھا جو بے چینی سے ٹہل رہا تھا۔ باقی سب اس کا چہرہ دیکھ رہے تھے۔ مسز خان فرار ہونے میں کامیاب ہو چکی ہیں۔ فواد کی بات پر سب نے اس کو شوق سے دیکھا۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ کچھ منٹ بعد سائم کی بھاری سرد آواز گونجی۔ اتنے میں وجدان کا فون بجا۔ اس نے کال یس کرتے کان سے لگا۔ آگے سے جو اس کو خبر ملی اس کے دماغ گھوما۔ سالے سب کے سب، اب پتہ نہیں کون آ گیا ولن۔ وہ غصے سے بولا۔ کیا ہوا؟ سالار نے اس سے پوچھا۔ مشہور بزنس مین جو ہمارے لیے بہت کام کا آدمی تھا، جگنو، اس کو کل رات کسی نے قتل کر دیا۔ صرف قتل ہی نہیں، اس کی پوری جائیداد کے ساتھ ساتھ اس کا سارا مال بھی تباہ کر دیا۔ وجدان کے سپاٹ لہجے پر سائم نے اپنے بالوں کو مٹھی میں جکڑا۔ یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ حیدر نے سائم سے پوچھا۔ نئی دشمنی کا آغاز ہو چکا ہے ویرے، پتہ نہیں کتنی قربانیاں دینی ہوں گی، سائم سپاٹ لہجے میں بولا۔ زندہ چھوڑ کر غلطی کی، فواد غصے سے بولا تھا۔ پھر سے ہوگی ٹھاٹھا ٹھس، اخنان شوقی سے بولا تو سب نے اس کو گھورا۔ وہ دانت نکالے۔ ٹچکو بھی ہوگی، وجدان کہا لگا کر بولا تو اخنان نے بھی کہا لگایا۔ وہ سب ان کو افسوس سے دیکھ کر رہ گئے۔ وہ سب اپنے کمروں میں تھیں کہ جب سینئرز وہاں آئیں۔ ارے واہ، یہاں تو گپ شپ چل رہی ہے۔ وہ 3 سینئر لڑکیاں تھیں، ان میں سے ایک آگے بوتے ہوئے۔ لگتا ہے آپ اندھی ہیں، یہاں گپ شپ نہیں پڑھائی چل رہی ہے، امبر میٹھے لہجے میں بولی تو وہ سینئر تپی۔ ہم تمہاری سینئر ہے، کھڑے ہو کر سر جھکا کر سلام کرو، چلو شاباش۔ اب کہ وہ بیڈ پر ٹانگ رکھتے بولی۔ باقی دونوں سینئرز نے بھی ہاں میں سر ہلایا۔ امبر اور اس کی دوست نے لب بھینچے۔
हमारा सर सिर्फ इस रब के आगे झुकता है। तुम कौन होती हो जिसको हम खड़े होकर सलाम करें? अंबर की बात पर वो गुस्से से उसकी जानिब देखने लगी। अंबर कर दो सलाम, कुछ नहीं होगा। इसकी दोस्त इसके कान में सरगोशी करते बोली और खड़ी होकर इसको सलाम किया। अंबर ने गुस्से से इसको देखा। ओ पठानी बीबी, तुम भी करो, दूसरी सीनियर लड़की बोला। हम नहीं करेगा, तुमको जो करना है करो। अंबर को अंजाम की परवाह नहीं है, वो ज़िद्दी लहजे में बोली। तुम बहुत पछताओगी। थर्ड क्लास इलाके से यहाँ आकर इतना इतराओ मत, वो उंगली उठाकर वार्न करने वाले लहजे में बोली। हमारे इलाके के बारे में सोच समझ कर बोलो। पहले ही जाकर हमारे इलाके के बारे में जान लो, वहाँ पर तुम्हारे शेर की तरह बेशर्मी और बेगैरती नहीं होती। बाकी ये इंगली किसी और को दिखाना। वो अपने बलबूते और मैंने तक यहाँ तक पहुँची हूँ, तुम्हारे या तुम्हारे बाप की सिफारिश से नहीं, वो स्पार्ट लहजे में बोली। और डफर, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे बाप तक पहुँचने की? वो गुस्से से खड़े होते बोली। जैसे तुम्हारी हिम्मत हुई हमारे इलाके तक पहुँचने की। ज़ुबान चलाना हमको भी आता है, आइंदा सोच समझ कर बोलना। अब जाओ यहाँ से। सीनियर होने का रोक किसी और को दिखाओ, वो बिना लिहाज के बोली। अंबर, छोड़ो ना उसकी बात। उसकी दोस्त उसको संभालने लगी। देख लूँगी तुम्हें मैं, वो कुलस कर कहते कमरे से निकाल। ओ जाओ माड़ा, हम भी यहीं पर हैं और तुम भी। अंबर चलाए। यार बस कर दो, डरती वरती नहीं है किसी से, वो चिढ़कर बोली। हम पता नहीं है मेरी जान, किसी के बाप से भी नहीं डरता। अंबर मुस्कुरा कर बोली। तुम्हारी वजह से हमारी डिग्री खतरे में पड़ जाएगी। इन सीनियर से मत हो जा करो, वो नाराज़गी से बोली। अच्छा ना, सॉरी, हम अब नहीं करेंगी। अब चलो कैफ़े में, भूख लगी है हमको। वो मुस्कुरा कर इसके गले लगती बोली। अल्लाह, अभी तो तुम इतना खा कर आई हो, वो बेचारगी से बोला। हमको लाला ने कहा था कि ज़्यादा खाना पीना, सेहत का ध्यान रखना। तुमको तो पता है हम अपने लाला के कितना फर्मा बरदार है, वो शरारत से बोली तो वो कहका लगाते कमरे से निकली। मेजर आसिम सिकंदर, आपको ये मिशन सौंपा जाता है और याद रहे कोई भी मजबूरी या कमज़ोरी आपके इरादे को डगमगाएगी नहीं। ये मिशन हमारे पूरे मुल्क के लिए अहम है और हमें यकीन है आप ये मिशन ज़रूर कामयाब बनाओगे। कर्नल की बात पर मेजर ने संजीदगी से सर हिलाया। सर, मैं पूरी अपनी जान लगा दूंगा, लेकिन ये मिशन ज़रूर कामयाब बनाऊंगा। इनसे संजीदगी से कहते वो मुस्कुराए और खड़े हुए। आप एक बार फिर सोच लें, इसमें ज़िंदा आना मुश्किल नहीं, नामुमकिन है। आपको अपनी शनाख्त, अपनी शख्सियत सब बदलना होगा और किसी भी जानने वाले से रब्ता नहीं रखना। क्या आप ये कर लेंगे मेजर? कर्नल की बात पर उसने गहरी सांस लेते आंखें बंद की। आंखों के सामने उसकी अजीज़मंद बीवी, महबूब बेटियां, जान से प्यारा भाई, मन दोस्त पसंद आए थे। सिर्फ एक पल लगा था इसको फैसला करने में। मेजर आसिम सिकंदर अपनी बात से पीछे नहीं हटता। मैंने अहद किया था जब जब मुल्क को मेरी ज़रूरत होगी मैं बिना किसी देरी के आऊँगा। इसके पुरअज़म लहजे पर वह मुस्कुराए। शाबाश नौजवान, इस मुल्क को तुम जैसे शेरों की ही ज़रूरत है। वो मुस्कुराकर इसका कंधा थपथपाते बोले। सर, मैं क्या आखिरी बार अपनी फैमिली से मिल सकता हूँ? मेजर ने इनसे पूछा तो वो मुस्कुराए। सॉरी मेजर, इट्स नॉट पॉसिबल। सोर्सेज स्टार्ट हो चुके हैं, आपको अभी इसी वक्त जाना होगा। कर्नल की बात पर उसने लब भेजे। लॉर्ड्स का? उसने उम्मीद से पूछा। उन्होंने गहरी सांस लेते हाँ में सर हिलाया। वो मुस्कुराकर इनको थैंक्स बोला और फ़ोन निकालते नंबर डायल करने लगा। स्कॉर्पियो, लेपर्ड तक जुगनू की खबर पहुंच चुकी और मुझे डर है वो अब इसके कातिल की तलाश करेगा। आरबी संजीदगी से बोला तो स्कॉर्पियो मुस्कुराया। करने दो। स्कॉर्पियो को आज तक ना कोई रोक पाया और ना रोक पाएगा। स्कॉर्पियो के कहे पर वो लब भेज गया। आपका मिसेस खान से कोई रिश्ता है क्या? मिसेस खान से कोई रिश्ता है क्या? आरबी की बात पर वो संजीदा हो। पहले तो दुश्मनी का था, अब मोहब्बत का है। वो आँख में करके बोला। मतलब दुश्मन का दुश्मन दोस्त? आरबी की बात पर वो हाँ में हंसा हिलाता कहकार लगाया। लेकिन दुश्मनी है किससे? वो उलझ कर बोला। लेपर्ड। स्कॉर्पियो एक लफ्ज़ से बोला। पर स्कॉर्पियो वो गलत इंसान तो नहीं है ना? वो बोला। गलत तो नहीं है, पर उसने बहुत गलत किया और स्कॉर्पियो इसको दफन कर देगा इसी ज़मीन में जिस ज़मीन को वो अपनी मलकियत समझता है। लेपर्ड से जुड़ी हर चीज़ को फना कर दूंगा मैं। स्कॉर्पियो सर लहजे में बोला था। दुश्मनी लेपर्ड से है तो सब क्यों? आरबी ने नासमझी से पूछा। स्कॉर्पियो सिर्फ बंदा ख़त्म नहीं करता बल्कि स्कॉर्पियो नस्लें तबाह कर देता है, नस्लें। स्कॉर्पियो सर लहजे में कहका लगाकर हंसा था। आरबी ने समझने वाले अंदाज में सर हिलाया। नई दुश्मनी का आगाज़ हो गया था। दुश्मन अलग अलग रूप में थे। कौन क्या कर जाए किसी को इल्म नहीं था। एक लेपर्ड और 4 दुश्मन। दरवाज़ा नॉक हुआ तो साइम ने अंदर आने की इजाज़त दी।
मरहबा लाला, तैमूर ने अंदर आते कहा। आओ, साइम मुस्कुराते बोला। लाला, आपने बुलाया? तैमूर ने गर्दन झुकाते कहा। हाँ, साइम ने कहा तो सवालिया नज़रों से उसको देखा। मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि तुम्हारा इरादा क्या है अब? साइम ने संजीदगी से पूछा। लाला, मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रही, तैमूर ने उलझ कर कहा। हरिया तैमूर, आगे क्या पढ़ना है तुम्हें? साइम ने संजीदगी से कहा। लाला ने कहा, तैमूर शरारती लहजे में बोला। तो साइम का कहकहा दिलकश था। पागल खान, निकाह भी कर लेना, निकाह से पहले कुछ बन तो जाओ ना। साइम ने मुस्कुराते कहा। शादी के बाद बीवी का ग़ुलाम बन जाएगा ना। वजदान अंदर दाखिल होते बोला तो साइम ने कहकहा लगाया, जबकि तैमूर झींपा। क्या यार लाला, हाँ बीना। वो कान खुजाते बोला तो वजदान ने कहकहा लगाया। वैसे लाला, मैं सोच रहा था मैं डॉक्टरी में एडमिशन ले लूँ। लाला, हमारे ख़ानदान में वैसे तो पढ़ाई का रवाज नहीं था, अब हुआ है, लेकिन दूर दूर तक कोई डॉक्टर नहीं। तो क्या कहते हैं आप? तैमूर ने संजीदगी से कहा। तो वजदान और साइम ने एक दूसरे को देखा। लेकिन डॉक्टरी की पढ़ाई बहुत सख्त है तैमूर, तुम्हें बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, इतनी आसानी से डॉक्टर नहीं बना जाता। साइम की बात पर उसने सर हिलाया। जी लाला, मैं इंशाल्लाह पूरी कोशिश करूँगा, आपको मायूस नहीं करूँगा, वो मुस्कुराते बोला। साइम ने इसका कंधा थपथपाया। बूढ़ा हो जाएगा पढ़ते पढ़ते। वजदान ने पास पड़ी नीम को उठाकर मुंह में रखते कहा। आप तो हुए नहीं, तैमूर ने शरारत से कहा। अस्तगफिरुल्लाह तैमूरे, अभी मेरी उम्र ही क्या है? वजदान लड़कियों की तरह चौंकते बोला तो दोनों ने कहकहा लगाया। अपने बचपन से 55 का हो गया है, अभी भी तेरी कोई उम्र नहीं। अखनान, जो पता नहीं कहाँ से नाजिल हुआ था, बोला तो वजदान ने इसको घूरा, जबकि वो दोनों ने एक बार फिर कहकहा लगाया। मैं तैमूर से सिर्फ 2-3 साल ही बड़ा तो हूँ। वजदान शर्माते बोला तो तीनों की आंखें भरी। वो मेरा मतलब 13-14 साल। वो दांत निकालते बोला तो तीनों मुस्कुराए। शुक्र है, कुछ तो सच बोला। साइम की सरगोशी पर अखनान ने कहकहा लगाया। वजदान, मेरी बात ध्यान से सुनो। साइम ने वजदान को मुखातिब किया। वह सर हिलाता इसकी तरफ मुतवज्जो हुआ, साथ ही अखनान भी। मुझे कहा है, तुझे नहीं जो तो इधर हो गया। वजदान ने अखनान को टोका, जो बात सुनने के लिए आगे को हो गया था। उसने दांत निकाले। तैमूर ने उनको देखा और खड़ा हुआ। ओके लाला, फिर मिलते हैं, मैं ज़रा बाहर जा रहा हूँ। वो मुस्कुरा कर बोला तो उसने सर हिलाया। ध्यान रखना। साइम की बात पर वो मुस्कुराते बाहर निकला। वजदान, तुम और अखनान इस्लामाबाद जाओ, वहाँ के थाने से जहाँ पर मिसेस खान कैद थी वहाँ से इनकी फ़ाइल निकलवाओ। और हाँ, पूरी डिटेल कि वो कब किससे मिलती थी, हर चीज़, छोटी से छोटी बात भी नोट कर लेना। पूरी डिटेल मुझे चाहिए। साइम ने संजीदा लहजे पर दोनों ने सर हिलाया। बॉस, मैं अकेला चला जाता हूँ, वजदान ने कहा तो साइम ने नफ़ी में सर हिलाया। तुम दोनों जाओगे, ऐसे महफूज भी रहोगे, और दूसरा ये कि अखनान पुलिस ऑफिसर हैं, वो आसानी से इनसे वो फ़ाइल हासिल कर सकता है। साइम की संजीदगी से कहने पर दोनों ने सर हिलाया। और हाँ, ये खबर किसी तक ना पहुँचे, किसी तक नहीं। साइम की वार्निंग पर दोनों ने सर हिलाते इसको देखा। कब निकलना है? अखनान ने पूछा। 3 बजे, साइम ने कहा तो दोनों सर हिलाते बाहर निकले। पीछे साइम गहरी सोच में था। सलार, किधर जा रहे हो? अस्मा ने सलार को जाते देख कर पूछा। यार भालू, थोड़ा अर्जेंट काम है, जाना बहुत ज़रूरी है, बस थोड़ी देर में वापस आ जाऊँगा, वह मुस्कुराते बोला तो अस्मा ने सर हिलाया। फ़ी अमान अल्लाह साईं, ध्यान रखना, अस्मा ने उसके माथे पर लब रखते कहा तो वह आसूदगी से मुस्कुराया था। पसंदीदा औरत का लम्स भी एक जादू था, सिर्फ ज़रा सा छूने में ही वो हर परेशानी भूल जाता था। मेरा इश्क मेरा जुनून, सलार ने मोहब्बत से उसके गाल पर लब रखते थे। वो पुरसकून हुई। हाँ चुड़ैल, रात नींद आ गई थी अपने शौहर के बिना? वजदान ने मायनी खेजी से पूछा। वो दांत पीसते सर हिलाई। सुकून की आई होगी, वजदान ने एक बार फिर कहा। हाँ ना, अलीशा भी बोली तो वह मुस्कुरा दिया। मुबारक हो बेगम, अभी खान आपका सुकून बर्बाद नहीं करेगा, आप सुकून से सोया करना, मैं बाहर सो जाया करूँगा। मेरी बीवी को मेरे बिना सुकून की नींद आती है, तो मैं इसका सुकून बर्बाद कर सकता हूँ, वजदान संजीदगी से कहते आखिर में मुस्कुराया। अलीशा ने हैरत से इसको देखा। वजदान, अलीशा ने परेशानी से इसको पुकारा तो वजदान ने बड़ी मुश्किल से अपने तासुरात सर्द किए। हाँ जी, वजदान उसकी तरफ देखकर मुड़ा। ये तुम कैसी बातें कर रहे हो? वो परेशानी से पूछा। जैसे तुम्हें पसंद है, वजदान हनूज संजीदगी से बोला। तुम्हारी ना चुड़ैल, रात नींद आ गई थी अपने शौहर के बिना? वजदान ने मायने खेजी से पूछा। वो दांत पीसते सर हिलाया। तुम नाराज़ हो खान? वो नम लहजे में बोली। नहीं, मैं कहाँ नाराज़ हो सकता हूँ, बस आपको मेरे बिना सुकून की नींद आती है ना, इसीलिए। वजदान की बात पर उसकी आंखों में आंसू चमकने लगे। मुझे आपके बिना नींद नहीं आती,
रात भी नहीं आई थी, वो आंसू बहाते बोली तो वरदान ने मुस्कुराते उसको देखा जो उसकी नाराज़गी से तुम पर आप पर आ गई थी। तुम्हें वाकई मेरे बिना नींद नहीं आई थी? वरदान ने शरारत से पूछा और वो उसकी शरारत समझ नहीं पाई और हाँ में सर हिला। तो मुझे पहले बोल देती खान, आपके बिना मुझे नींद नहीं आई। वरदान के शरारत से कहने पर वो झींपी। वरदान ने इसको सीने से लगाया। वरदान खान को सब बर्दाश्त है, लेकिन उसकी आंखों में आंसू बिल्कुल नहीं। ये बहुत अनमोल है वरदान के लिए। उसने उसकी नम आंखों पर लब रखे कहा। अलीशा मुस्कुराई। अलीशा सा वरदान खान के बिना अधूरी है। आपका लम्स मुझे सुकून बख्शता है। खुशकिस्मत है ये सईदजादी जिसको आप जैसा हमसफ़र मिला। हर पल भी शुक्र करूं तो कम है। वो मुस्कुराते हुए धीमे लहजे में बोली। यही बात आंखों में देखकर बोलती ना। वरदान इसका चेहरा दोनों हाथों में थामे मोहब्बत भरे लहजे में बोला। अलीशा ने नफ़ी में सर हिलाते पलकें झुकाई। वरदान को लगा इसका दिल भी उसके साथ ही बैठ गया। जो भी हो, सईदजादियाँ शर्मीली बहुत होती हैं और हयादार भी। वरदान ने उसके माथे पर लब रखते सरगोशी करते हुए कहा, और खानजादे छछोरे और बेशरम। अलीशा शरारत से बोली तो उसने कहा लगाया। बाबा, आपने ये फिल्मों वाले सीन शुरू कर दिए। अल्दान की बात पर दोनों झटके से दूर हुए। फिल्मों वाले क्या मतलब? अलीशा ने चेहरा साफ करते अल्दान से पूछा तो दरवाजे में खड़ा आंखें पटपटा रहा था। यही वाला सीन तो पापा फ़ोन में देख रहे थे, जैसे अभी आपके साथ कर रहे हैं। अल्दान ने मासूमियत से कहा। अभी तेरी माँ की। वरदान दांत पीस कर रह गया। अलीशा ने खूनखार नज़रों से उसको देखा। वो यार टाइम पास नहीं हो रहा था, इसलिए वो फिल्म। वरदान बेचारगी से बोला, तुम हो ही नहीं मोहब्बत के काबिल। अलीशा तब कर बोली, यार तुम 1 मिनट में आपसे तुम पर आ गई हो। आप बोलते हुए क्या बिल आता है तुम्हारा? वो मासूमियत से बोला तो अलीशा ने इसको आंखें दिखाई। मेरी प्यारे मोरे। अल्दान इसको पुकारते इसकी गोद में चढ़ा। साले दोगले, अब आ ज़रा तो कहानियाँ सुनने। तेरी सनरेला मैं अखियान को दूंगा। वरदान दांत पीस कर बोला, पर बाबा अखियान की तो ज़िला है ना। आंखें पटपटा कर बोला तो इसने घूरा उसको। क्या चीज़ पैदा की है ये तुमने? वरदान सड़कर बोला, मुझे क्या कह रहे हो? ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है। अलीशा इसको घूरते बोली तो उसने सर खुजाया। XY की डिटेल भी बता दो, क्या किया था मैंने? वरदान शरारत से बोला तो वो सुर्ख हुई। X फॉर एक्सरे और Y फॉर याक। अल्दान मासूमियत से बोला तो दोनों के चेहरे पर मुस्कुराहट चमकी। जो भी हो, साले अपने बाप की जान बन चुका है तू, मेरा छोटा सा शहजादा। वरदान ने इसके गाल चटाचट चूमे। अलीशा ने मोहब्बत से इसको देखा। पापा थूक नहीं लगाया करो, वो बोला तो वरदान ने दांत पीसे। निकल अफलातून साला। वो सड़कर कहते कमरे से निकला। काम से जा रहा हूँ इस्लामाबाद, कल या रात तक आ जाऊँगा। वो वापस कमरे में आते बोला तो अलीशा ने सर हिलाया। आप कल भी मत आना। अल्दान मासूमियत से मुस्कुराते बोला तो उसने उसको घूरा। अलीशा का दिलकश कहकहा हवा में गूंजा था। अखनान फ्रेश होकर वाशरूम से निकले थे कि सर्विश इसके सीने से लगते रोने लगी। अरे क्या हो गया मोटो? वो बेचारा घबरा गया। कहाँ थे आप? वो इसके सीने से सर उठाते भीगी आंखों से उसको देखते हुए बोली, मुझे कहाँ होना है यार, यही था। वो मुस्कुरा कर बोला, कमरे में क्यों नहीं आए थे? वो सूं करती बोली, तुमने बुलाया था मुझे? वो उसकी आंखें साफ करता बोला, बुलाया था मैंने, लेकिन अखियान कह रहा था कि तुमने मना कर दिया। वो नजरें झुकाकर बोली तो हैरत ज़दा हुआ, मैंने कब कहा? अखनान ने उलझकर सवाल किया, फिर सर झटका। तुम ये बताओ कि जुगाली, ओ मेरा मतलब रो क्यों रही थी? अखनान को जुगाली कहकर सर्विश की पूरी घूरी पर बात सही की। तुम कमरे में जो नहीं आए थे, मुझे लगा तुम नाराज़ हो और अब कभी कमरे में नहीं आओगे। वो नजरें झुकाकर बोली तो वो हंसा। क्या बात करती हो? अखनान शाह तुम्हारे बिना अधूरा है। तुम मेरे जीने की आस हो, मेरी सांस हो। मैं तुमसे दूर कैसे रह सकता हूँ? वो मोहब्बत से बोला तो वो मुस्कुराई। तुम मेरी पसंदीदा औरत हो सर्विश सदीकी। अखनान शाह दुनिया छोड़ सकता है लेकिन तुम्हारा साथ कभी नहीं। वो अकीदत से बोला तो उसकी खुद पर रश्क महसूस हुआ। सुकून तो हो ही, तुम सरदर्द भी हो। अब कि वो शरारत से बोला तो उसको घूरा। खैर जानिए, अभी मुझे इस्लामाबाद जाना है भाई साहब साइम भाई के काम से, तो इसलिए अपना ख्याल रखना और मेरे जिगर का भी। अखनान उसके सर पर मोहब्बत से लब रखते बोला तो सलविश ने मुस्कुराते इसके गाल चूमे। अरे वाह, आज बेगम बड़े मूड में है। वो शरारत से बोला तो वो झींपी। कहाँ मर गया बेवा औरत? वरदान की चिंगाड़ती आवाज़ पर अखनान तड़प कर रह गया। इस नागन के कीड़े पड़ेंगे, कीड़े, वो भी 4-4 फुट के। अखनान दुआ में हाथ उठाता बोला तो सलविश ने कहा लगाया, लव यू। अखनान मोहब्बत से कहते तेज़ी से बाहर निकला।
میں جو کہہ رہا ہوں تمہیں سمجھ کیوں نہیں آ رہی؟ فواد نے غصے سے دعا سے پوچھا۔ تمہیں میری بات کیوں نہیں سمجھ آ رہی؟ دماغ خراب ہو چکا ہے تمہارا؟ دعا بھی چٹک پڑی تھی۔ تمیز سے بات کرو دعا، حد ہوتی ہے بدتمیزی کی۔ فواد نے اس کو ڈپٹا۔ میری بارے میں تمیز یاد آ گئی؟ خود جو اتنے دنوں سے عجیب رویہ اختیار کیا ہوا ہے وہ کیا ہے؟ میں نے کہہ دیا، بس کہہ دیا، میں تمہارے ساتھ امریکہ نہیں جاؤں گی۔ دعا اٹل لہجے میں بولی۔ بکواس سننے کا ٹائم نہیں ہے میرے پاس، چلو شاباش تیاری کرو۔ فواد سپاٹ لہجے میں بولا۔ نہیں جاؤں گی، وہ چیخی۔ دعا۔ فواد دھاڑا، اس کا ہاتھ اٹھا۔ اس سے پہلے وہ دعا کے چہرے پر نشان ثبت کرتا اس نے وہیں ہاتھ کو روکا۔ دعا کا چہرہ بے یقین ہوا، اندر سے جیسے کچھ ٹوٹا تھا۔ مارو۔ کیوں رک گئے؟ مارو نا۔ دعا غورائی تھی۔ فواد نے لب بھینچے۔ اگر تمہیں میرے ساتھ نہیں گئی تو یقین کرو میں یہاں سے ہمیشہ کے لیے چلا جاؤں گا۔ جب تک نہیں آؤں گا جب تک تم آنے کے لیے حامی نہیں بھرو گی اور مجھے خود بلاؤ گے نہیں۔ کیا میں تمہیں چھوڑ جاؤں؟ فواد کا ایک ایک لفظ اس کے کانوں میں زہر گھول رہا تھا۔ وہ پیار کے وعدے، ساتھ نبھانے کی قسمیں، وہ سب جھوٹی تھیں۔ وہ بس اس کے ہلتے لبوں کو دیکھ رہی تھی۔ دماغ سن تھا، کچھ سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ ذہن میں بس اظہار محبت، وعدوں کی بازگشت سنائی دی تھی۔ جاؤ، دعا کے منہ سے دھیمے لہجے میں نکلا۔ فواد نے حیرانگی سے اس کو دیکھا۔ یہ تو اس کی جن جان نہیں تھی۔ اس کی والد تو اس سے ایک پل دور رہنا گوارا نہیں کرتی تھی، اب وہ کیسے اس کو پوری دنیا زندگی کے لیے خود سے دور کر رہی تھی؟ دعا۔ فواد نے حیرت سے اس کو پکارا۔ جاؤ فواد خان، جاؤ جاؤ، وہ چلائی۔ اس کی آواز پر رات خان دوڑتا ہوا کمرے میں داخل ہوا۔ موری کیا ہوا؟ اپنی موری کی حالت دیکھ کر وہ پریشان ہوا۔ فواد خان بھی ہکا بکا اس کے روپ کو دیکھ رہا تھا۔ آد، اپنے بابا کو بولو چلے جاؤ۔ بے شک کبھی مڑ کر مت آنا۔ ان کو آزادی چاہیے، میں ان کو آزاد کر رہی ہوں، جا سکتے ہیں وہ۔ آج سے میں ان سب سے ختم کرتی ہوں، اب ہمارا کوئی ناتا نہیں۔ دعا گہری سانس لیتے اسپاٹ لہجے میں آد سے بولی۔ آد نے حیرت سے فواد کو دیکھا جس کی آنکھیں خون برسا رہی تھیں۔ ایسے کیسے تم مجھ سے سب ختم کر سکتی ہو؟ آئندہ سے سوچا بھی تو زبان کاٹ ڈالوں گا۔ فواد اس کا جبڑا ہاتھ میں مضبوطی سے پکڑتے غورایا۔ تکلیف سے دعا کی آنکھ سے آنسو نکلا۔ بابا چھوڑے مورے کو، میری مورے کو ہاتھ لگانے سے پہلے آپ کو مجھ سے گزرنا ہوگا۔ آد خان غصے سے بولتے اس کی گرفت سے اس کو آزاد کروایا۔ فواد نے غصے سے دونوں کو دیکھا۔ یاد رکھنا، بہت پچھتاؤ گی تم۔ فواد اس کو وارننگ دیتے آندھی طوفان کی طرح وہاں سے نکلا۔ دعا نے نم آنکھوں سے آد کو دیکھا۔ یہ پاپا کو کیا ہو گیا ہے مورے؟ وہ پریشانی سے بولا۔ اب وہ تمہارا باپ نہیں، ایک خونخوار جانور بن چکا ہے آد۔ دعا کے لہجے پر اس نے سختی سے لب بھینچے۔ دعا نے اس کی گرد گرفت مضبوط کی۔ بالاج چودھری، صحیح نصیب، تم نے چہرہ تو دکھایا۔ وہ شخص کہکا لگا کر ہنسا۔ کام بول کام، وہ بیزاری سے بولا۔ میں نے سنا ہے اسکارپیو اس جگہ آ چکا ہے۔ اس شخص کی بات پر بالاج نے ناسمجھی سے اس کو دیکھا۔ کون اسکارپیو؟ وہ ناسمجھی سے بولا۔ اسکارپیو کلر، مافیا کی ورلڈ کا سب سے خونخوار شخص، جس کے پیچھے لگ جاتا ہے اس کو پاتال سے بھی ڈھونڈ کر نکالتا ہے۔ جہاں وہ قدم رکھتے وہاں اس کو کسی کی حکومت برداشت نہیں۔ تو اب تو وہ لیپرڈ کے علاقے میں قدم رکھ چکا ہے۔ لیپرڈ کا دشمن، وہ کہا لگا کر ہنسا تو بالاج چودھری نے تیکھی نظروں سے اس کو گھورا۔ دشمن کا دشمن دوست، یہ تو سنا ہوگا نا؟ وہ شخص پرسرار لہجے میں بولا تو بالاج چودھری نے سر ہلایا۔ آج سے اسکارپیو ہمارا دوست ہے، وہ مسکراتے بولا تو بالاج سٹی کی شیپ میں ہونٹ گھمائے۔ کب سے باتیں کیے جا رہا ہے؟ یہ بتاؤ کوئی حملہ وملہ نہیں کیا اب تک؟ بالاج نے بیزاری سے پوچھا۔ یہ کام تمہارا ہوا، وہ شخص پرسراریت سے مسکراتے بولا۔ کیا کرنا ہے مجھے؟ بالاج نے اس سے پوچھا۔ سائم خان کا گیسٹ ہاؤس پوری طرح تباہ ہو گیا، یہ خبر کل کے اخباروں میں شائع ہونی چاہیے، وہ بولا تو بالاج کے چہرے پر اس پہلے عرصے میں مسکراہٹ آئی۔ قائم ہو جائے گا، وہ آنکھ ونک کرتے بولا اور وہاں سے تیزی سے نکلا تھا۔